बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इस खूबसूरत सी वीडियो में मैं आप सबको सिखाऊंगी प्लाजो की कटिंग और इसकी नफीस सिलाई। साथ ही आपको बताऊंगी कि गले की दिलकश डिजाइन और नेक लाइन किस तरह बनाई जाती है ताकि आपका सूट बन जाए स्टाइलिश और जदीद फैशन के मुताबिक। ये वीडियो उन बहनों के लिए जो घर बैठे सिलाई सीखना चाहती हैं ताकि ना सिर्फ अपने कपड़ों को खुद तैयार कर सकें बल्कि इस हुनर को अपने कारोबार भी बना सकें। अल्लाह ताला ने हर औरत को खूबसूरत बनाने का ज़ौक दिया है, बस थोड़ा सा सीखने का जज्बा होना चाहिए और हम अपनी मेहनत से अपनी पहचान बना सकते हैं। आखिर तक वीडियो को जरूर देखिएगा क्योंकि आखिर में बहुत सारे टिप्स भी हैं इस वीडियो में जिससे आपको कपड़ों की फिटिंग बहुत ज्यादा बेहतर हो जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि हम सब एक दूसरे के हुनर से फायदा उठा सकें। तो बिस्मिल्लाह करते हैं, हम अपनी वीडियो की तरफ। जो सीखती हैं मेरी बिगनर बच्चियां जो सिलाई सीखती हैं माशाल्लाह माशाल्लाह से कि कितनी नफासत से ये उनको बना रही है, नेक लाइन बना रही है एक बच्ची। तो आप खुद ही इसको देखें कि माशाल्लाह माशाल्लाह से अल्लाह नजरे बस से बचाए। तो ये देखिए कितना प्यारा नेक लाइन उन्होंने बनाया। आगे चल के मैं इनकी डिटेल आपको दे रही हूँ। और ये कट वर्क बना रही हैं दामन पे और इसके नीचे हम लगाएंगे टिश्यू से। आज हम डिजाइनिंग करेंगे। तो ये कट वर्क कैसे सिंपल से कट वर्क आपको आते होंगे। इस तरह राउंड शेप में कट कर लिए थे और इसको डायरेक्ट दामन पे हमने पेस्ट कर दिया इस्त्री से और जो है बॉर्डर पे पेस्ट कर दिया था क्योंकि हमने बॉर्डर लगाना है ऊपर की तरफ को दामन पे। तो बॉर्डर पे हमने लगा दिया है और इसको आप देख सकते हैं हम सीधी तरफ अब लेकर आएंगे। उल्टी तरफ से लगाया है और सिलाई दे के उसको कट कर दिया है, बारीक बारीक सी सिलाई छोड़ी है और कॉर्नर में बिल्कुल कट लगा दिया है। और अब इसके ऊपर इस्त्री से बहुत अच्छे से इसकी फिनिशिंग देंगे। टिश्यू जो है ये भी ग्लू से हम इसको जोड़ लेंगे फिलहाल और बाद में इसको सिलाइयां देंगे। ऊपर से बॉर्डर भी फोल्ड कर लिया है और इस्त्री से अच्छे तरीके से इसको बिठा लिया है इसकी सिलाइयां और नीचे टिश्यू रख के अब आती है बारी इनको जोड़ने की। ये देख सकते हैं कि बच्चियां कैसे इस पे सिलाई दे के, क्योंकि सीधी गुलाई में हमने सिलाई नहीं देनी, जैसे राउंड शेप बने हुए हैं वैसे नहीं देनी, सिर्फ हमने सीधी सिलाई के साथ टिश्यू को जोड़ देना है नीचे। आप इसमें कोई दूसरा कपड़ा भी यूज कर सकते हैं। ये देख सकते हैं नेक लाइन और इसका बॉर्डर दामन का कितना हसीन बना है। अब आते हैं हम प्लाजो की कटिंग की तरफ। जैसे कपड़ा इसको भी 2.5 मीटर ही लगेगा, जैसे शलवार का फुल कपड़ा घेर होता है ये डबल लिया है और इसको आसन का हम लगाएंगे निशान। तकरीबन 14 इंच तैयार है। ऊपर 2 इंच की फोल्डिंग जो पट्टी हमारी नेफे की आएगी वो आएगी और इस तरह यहाँ से हम प्लेट डालेंगे। प्लेट आगे चल के मैं आपको मार्क करना सिखाऊंगी कि इसको प्लेट हमने सिर्फ फ्रंट साइड में कैसे डालने हैं। ये आप देख सकते हैं कि 1-1 इंच के फासले से 1 इंच का गैप छोड़ा है और 2 इंच का प्लेट हमने डालना है और 4 प्लेट एक तरफ जाएंगे और 4 प्लेट एक तरफ जाएंगे। तो इस तरह ये सिर्फ हमारे फ्रंट साइड में ये आएगा, बैक साइड में कोई भी इस प्लाजो में प्लेट नहीं आएगा। तो ये आप निशान लगा सकते हैं। इसको आप 8 इंच की लंबाई के साथ निशान करेंगे और निशान करके ये देख सकते हैं कि अभी आपको समझ आ जाएगी कि 8 इंच की लेंथ के साथ हमने 1-1 इंच का प्लेट डाला है। 2 इंच का जो हमने रखा था गैप प्लेट के लिए, तो 1 इंच का प्लेट और 1 इंच का गैप के साथ हमने सारे प्लेट दे दिए हैं, 4 एक तरफ के 4 एक तरफ। और ऊपर से हमने जो बेल्ट की चौड़ाई ली है वो बॉडी के हिसाब से लेंगे। वो तकरीबन हमारी बची है 25 इंच टोटल हमारी बेल्ट का मार्जिन बचा है, उसमें हम लास्टिक डालेंगे और इतनी हमेशा मैं सिलाई छोड़ देती हूँ, ये बाद में आए। इसका जितना घेर है उतने ही पांचे रखेंगे और देख सकते हैं ये हमारा ऊपर लास्टिक बना के ये फुल प्लाजो तैयार हो गया है। और इसके प्लेट्स आप देख सकते हैं कि ये कितना हसीन बन के तैयार हुआ। ये सिर्फ फ्रंट साइड में हमने दिए हैं, बहुत ही प्यारा। आप इसको बहुत ही जबरदस्त तरीके से इसको सीख के बना। ये ऐसा स्टाइल है जो आप कैजुअल पहनने के साथ साथ पार्टी या फंक्शन में भी पहन सकती हैं। ये डिजाइन न सिर्फ सादा और नफीस है बल्कि पहनने में बहुत आरामदेह भी है। आप चाहें तो इसे हल्के कपड़े या रोजमर्रा के लिए भी बना सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा फैंसी फैब्रिक लें तो ये आपकी पार्टी ड्रेस के तौर पर भी चमक उठेगा। जो बहनें सिलाई सीख रही हैं या घर बैठे अपना कारोबार शुरू करना चाहती हैं, पैसे कमाना चाहती हैं, तो इस तरह की ये इस तरह खुद हाथ से बनाकर सी कर सेल कर सकती हैं। तो बहुत जबरदस्त किस्म का मुनाफा कमा सकती हैं, अपने घरों को चला सकती हैं
اور دیکھ سکتے ہیں یہ فل لک، اس کے بازو جس طرح کا دامن تیار ہوا تھا ویسے ہی ہم نے بازو بھی تیار کیے ہیں، اور پلازو کے ساتھ بہت ہی حسین اس کی جو نیک لائن ہے آگے چل کے انشاءاللہ میں اسی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گی کہ کتنی آسانی کے ساتھ یہ بن کے تیار ہوئی ہے۔ کوئی ہم نے اس میں سے شرٹ میں سے یہ کٹ لگا کے پٹی نہیں لگائی، بلکہ اوپر ہی ہم نے سیٹ کی ہے۔ حسین قسم کا اس کا دامن اور بازو کا ڈیزائن ہے، اور ہماری کاریگر بچیاں جو اتنی حسین طریقے سے محنت سے یہ ان چیزوں کو بنا رہی ہیں۔ نیک لائن یہی ہم جو بنائیں گے، یہ اس پہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس طرح یہ دوسرا سوٹ ہے، اور اس کی ہم جو گلے کا ڈیزائن بنائیں گے یہی پٹی کے ساتھ بناؤں گی، کیونکہ میں آپ کو سمجھانا چاہ رہی تھی کہ ہم نے اس گلے کا جو ڈیزائن بنایا ہے وہ کس طریقے سے بنائیں۔ یہ دیکھیں، آپ کٹنگ جب بھی کریں فرنٹ سائڈ کی تھوڑی سی زیادہ کریں اور بیک سائڈ میں تھوڑی سی کم ہوتی ہے، اور جتنا ناپ ہوتا ہے انشاءاللہ کسی دن اگر آپ کہیں گے تو میں فل جو کٹنگ کا ہے گراف وہ میں آپ کو سمجھا دوں۔ تو یہ کپڑے کا بارڈر ہے، یہ الگ سے پہلے سے ہم نے اتار لیا تھا۔ اب یہ دیکھ سکتے ہیں یہ نیک جو ہم نے گلا کٹنگ کیا ہے اور تھوڑی سی وی بنائی ہے، اوپر سے ہم نے سلائی نہیں دی، صرف وی کو ہم نے سلائی دی ہے، اور سائڈوں میں ہم نے جو پٹیاں لگانی ہیں اب اس پہ ہم نے لگا دے رہی ہیں۔ ایک طرف ہم تھوڑی سی چھوٹی پٹی لگائیں گے، بارڈر جو ہمارے پاس تھا اس کی ایک طرف سے ہم نے بڑی پٹی لگانی ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو ہم اسی وی کے ساتھ، جیسے گلے کو صرف تھوڑی سی سلائی لگائی ہے اس کے ساتھ پہلے ہم پٹیاں سیٹ کریں گے، اور پھر بعد میں اوپر گلا سیٹ کر کے اس کو فل اس کا لک دے دیں گے گلے کا۔ تو جو پہلے شرٹ میں نے آپ کو دکھائی ہے وہ بھی اسی طریقے سے گلا بنا ہے، اور بہت ہی بن کے نفیس بن کے اور بہت صفائی کے ساتھ بن کے تیار ہوتا ہے۔ بالکل وہی لک دیتا ہے جیسا کہ ہم نے کٹ لگا کے پٹی بنائی ہے، بالکل ویسا ہی، لیکن بہت ہی ایزی طریقے سے۔ گلو گن جو آج کل آ گئے ہیں مارکیٹ میں اس سے کافی سہولت ہوگی ہے، آپ لیسیں وغیرہ جو بھی لیس بھی لگانا اگر چاہ رہے ہیں تو وہ بھی گلو گن سے لگا سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں اب فل ہم نے گلے کی سلائی کو لگا دیا ہے۔ اب اس کو اس کے بیچ میں سے کٹ کر لیں گے، اور سلائی کا مارجن چھوڑ کے کہ تھوڑا سا ہم نے ہاف انچ کا مارجن چھوڑا ہے، اور اب وی کو کٹ کر لیں گے، اور وی کا تھوڑا سا کٹ لگا کے اس کو گلے کو اندر کی طرف فولڈ کر دیں گے، اور اس کو ترپائی کر لیں گے، اور ہماری یہ گلے کی پٹی بن کے تیار ہوئی ہے۔ جو پہلا شرٹ میں نے دکھایا اس کی گلے کا جو ڈیزائن ہے یہی اسی طریقے سے بنا ہے، اور اس کا بھی یہی طریقہ ہے، اور اس کا جو بارڈر ہے ہم نے کس طرح اور کہاں کہاں یوز کیا ہے وہ بھی آگے چل کے آپ کو ویڈیو میں دیکھنے کو ملے گا۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں فل لک، یہ ماشاءاللہ سے ہم نے جو سائڈ میں ابھی صرف گلو کے ساتھ اس کو جوڑا ہے، تو اس پہ ابھی ہم سلائیاں لگائیں گے، اور لگا کے اس کے بازو کا ڈیزائن اور ٹراؤزر کا ڈیزائن بھی آپ کو دکھاتی ہوں کہ کتنا حسین بن کے تیار ہوا۔ تو یہ دیکھیں اس طرح بچیاں جب کام کرتی ہیں تو بہت خوشی ہوتی ہے۔ اور بیک سائڈ میں جو ہم لگائیں گے، بیک سائڈ میں ہم الگ سے پٹی لگا دیں گے، وہ اندر کی طرف کو فولڈ ہوگی۔ یہ جو اوپر کی طرف ہے یہ ہم نے گلو کے ساتھ تھوڑی سی اٹیچ کی ہے، بعد میں اوپر سے سلائی دے کے اس کو کمپلیٹ کر لیا تھا۔ اور بازوؤں کا ڈیزائن اور ٹراؤزر کا ڈیزائن سیم، اس کے پانچے اور بازوؤں کا ڈیزائن سیم تھا، اور یہ بن کے ہماری جو سوٹ ہے بہت ہی کھلا کھلا سوٹ، بہت ہی پیارا سوٹ بن کے تیار ہوا ہے۔ تو امید کروں گی آپ کو یہ ڈیزائن سمجھ بھی آ گیا ہوگا، اور آپ اس طریقے سے ضرور بنائیے گا۔ اگر آپ نے کچھ سیکھنا ہے، آپ سیکھنا چاہتے ہیں کوئی ڈیزائننگ، تو مجھے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ میں آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھا بھی دوں گی کہ اس ڈیزائن کو کیسے بنائیں گی۔ امید ہے میری پیاری بہنوں کو آج کی یہ کلاس پلازو کی کٹنگ اور گلے کی خوبصورت جو نیک ڈیزائن ہے بہت پسند آئے ہوں گے۔ میں ہمیشہ یہی چاہتی ہوں کہ ہر عورت اپنے ہاتھ کے ہنر سے خود کو سنوارے، اپنے گھر کو خوشبو دے، اور اپنی محنت اپنی پہچان بنائے۔ اگر آپ کو میری یہ محنت پسند آئی تو دل سے لائک کیجیے گا، پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور اپنی بہنوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا، تاکہ ہر عورت یہ ہنر سیکھ کر خود مختار بن سکے۔ انشاءاللہ اب اگلی ویڈیو میں آپ کو تھوڑا ہاتھ کا کام اور ٹسلز وغیرہ وہ بنانے بھی سکھاؤں گی، تاکہ آپ ہر سوٹ کو ایک نیا لک دے سکیں، اور ہاتھ سے کام جو ہم کرتے ہیں تو اس کا جو ٹرینڈ ہے تو وہ بھی میں آپ کو سکھا سکوں۔ چھوٹا چھوٹا جو ورک ہے جو ہاتھ سے کیا جاتا ہے وہ بہت ہی حسین لگتا ہے، تو آپ کے سوٹ چار چاند لگا سکتا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں، مسکراتی رہیں اور سیکھتی رہیں۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔